जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से खुश आमदीद कहते हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब के अहकाम पर एक टास्क फोर्स बनाई गई है जिले इंतजामिया की, और जिले इंतजामिया की इस टास्क फोर्स को लीड करेंगे डीसी लाहौर कैप्टन रिटायर्ड अनवारुल हक साहब। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। साथ ही हमें ज्वाइन किया है हमारे नुमाइंदे इमरान मलिक साहब ने, जो कि इस ग्रैंड ऑपरेशन के साथ जुड़े हुए हैं और इसकी पल पल की खबर और रिपोर्ट रख रहे हैं। सबसे पहले कैप्टन साहब, किस तरह की ये फोर्स होगी, सबसे पहला आपने काम क्या करना है, फोर्स में आपके सबसे पहले तो कितने लोग हैं और आपने जो टीम बनाई है उसका ज़रा तारुफ करवा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा मैडम, लाहौर में ऐसा है कि इनके जो वापटा के चार सर्कल्स हैं और नीचे इनके आठ डिवीजन्स हैं, हमारी यहाँ सिर्फ पांच तहसीलें हैं और उस पर एसीज होते हैं, तो हमने एक टास्क फोर्स बना दी जिसके अंदर मैं तो उसको खुद लीड करता हूँ, बाकी हमारे पांच एसीज हैं और तीन हमारे तहसीलदार, टोटल आठ हो जाएंगे। ज़ाहिर इनके आठ ही डिवीजन हैं तो हमने आठ टीमें बना दी हैं। आज हमने शुरू किया था, आज हमारा पहला दिन था इसके अंदर, तो मैं खुद भी गया था हंजरवाल में, तो उसमें फैक्ट्री थी और फैक्ट्री के अंदर इलीगल कनेक्शन जा रहे थे। आई वाज जस्ट अमेज़ कि इतने मेन एरियाज़ के अंदर अगर इतने इलीगल कनेक्शन इस तरह लगे पड़े हैं, जिसमें एक फैक्ट्री फिर तीन फैक्ट्रियां साथ थी, टोटल चार थी, और अगर इतने मेजर इलाके में ऐसे इलीगल कनेक्शन हैं, तो आई डोंट नो कि लार्जर स्केल पे कितनी बड़ी इस जगह पे करप्शन हो रही होगी और जिस जगह पे इलीगल बिजली जा रही है। तो अभी तो हम उनके साथ हैं इंशाल्लाह, मुझे लगता है कि जैसे वो हमसे कोऑपरेट करते रहे और हम आगे अगर इसको लीड सही करेंगे तो काफ़ी हद तक मुझे समझता है कि हम इलीगल कनेक्शन जो हैं कमर्शियल की बात में करो, रेजिडेंशियल तो काफ़ी होंगे पर अभी हम मैन अभी तक हम कमर्शियल। अच्छा, जब आप ऑपरेशन करने इस तरह के जाते हैं तो ये लोग जो बिजली चोरी करते हैं, एक तो पहले तो डंके की चोट पर ये बिजली चोरी करते हैं, दूसरा ये कि बासर भी होते हैं, असर रसूख भी रखते हैं, तो जिस तरह से हम अभी हमने बात की थी पहले अपने प्रोग्राम में, तो ये कहा जा रहा था लेस्को हुकाम के जो अहलकार हैं वो शहीद भी हो जाते हैं, किसी को गोली भी लग जाती है, तो आपने अपने आप को किस तरह से आज प्रोटेक्ट किया है, सेफ किया है, ऐसा कौन सा इंतज़ाम आप करके गए थे? मैडम मेरे ख्याल से कोई बिल्कुल भी इतना सीरियस इशू नहीं है कि पता नहीं, अफगानिस्तान तो है नहीं, ये एक मुल्क है, ऐसा होता होगा। एग्जैक्टली मतलब मैं समझता हूँ कि हमें ऐसा चीज एफर्ट करें, हमने इतना इंक्रोचमेंट भी किया और शायद आप लोग कवर भी कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं, इतना इशू नहीं है कि बहुत ज़्यादा ऐसे लोग बैठे हैं जिस जगह पे कोई नो गो एरियाज़ हैं। डिपार्टमेंट्स आपको पता है, जो हमारा अपना डिपार्टमेंट है डेफिनेटली हम और जो जिस तरह वापटा हो गया, तो ये डिपार्टमेंट खुद जब मिल जाते हैं साथ और उसके साथ उनकी मर्ज़ी के साथ ज़्यादातर हो जाता है, वो इतना रेजिस्टेंस आपको फेस नहीं करना पड़ा? नहीं नहीं, मेरे ख्याल से बिल्कुल भी नहीं है। देखें, जो एक बंदा जो चोरी करे उसके बाद रेजिस्टेंस तो देखें थोड़ी बहुत ही तो हर जगह पर होती ही है, और ये एडमिनिस्ट्रेशन का काम है कि उसको हमेशा मैनेज करना, और कोई पुलिस हमारे साथ है वो बिल्कुल बड़े कोऑपरेटिव्स हैं, उनका पूरा कमला हमारे साथ है, हम लोग खुद हैं, तो उसके बाद फिर कौन सी रेजिस्टेंस। ठीक है, इससे पहले मैं इमरान मलिक साहब की जानिब आऊँ, जो आज आपने आप हंजरवाल गए, मुझे ये बता दीजिए कितनी चोरी हो रही थी, कितने फैक्ट्री में मेगा वॉट्स जा रहे थे, और आगे ये भी अभी क्योंकि आप ही के अमले से मैंने सुना है और आज की रिपोर्ट्स मैंने देखी हैं कि उस बंदे ने आगे से भी जो वहाँ पे गेस्ट हाउस थे या छोटे छोटे रेजिडेंसी थी वहाँ पे भी बिजली सप्लाई करता था और उनसे पैसे भी बकायदा लेता था, तो एक महीने का कितना डिफॉल्टर हुआ और कितने सालों से वो बिजली चोरी करता था? ठीक है मैडम, ये तो तखमीना है, इसका एक टेक्निकल इशू है, वो तो हमें वापटा भी शाम को बताएगा कि इसका क्या था, पर ये बड़ा इंटरेस्टिंग था कि वो खुद बिजली चोरी कर रहा है और आगे वो बेच भी रहा था बीच में, उसने सब मीटर्स लगाए पड़े थे उस जगह पे तो वो मेरे ख्याल से एक ज़्यादा उसमें इंटरेस्टिंग था, तो उसके अंदर तो उसने डिफरेंट यूनिट्स उसके लगे पड़े थे, एक उसका अपना कमर्शियल एक उसने एक पूरा फैक्ट्री लगाई पड़ी थी, उसके अलावा तीन छोटी फैक्ट्रीज उसके साथ थी, फिर एक और एम्ब्रॉयडरी का एक यूनिट था जिसको बिजली बेच भी रहा था, फिर रेजिडेंशियल इलाके में बेच रहा था, और जो अगर आप उसको देखेंगे उसने इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप था, आप आइडिया तो हम कह सकते हैं करोड़ों का डिफॉल्टर। मैडम मुझे उस शायद को मैं कोई गलत अंदाज़ा ना हो, मगर ये मेरे से वापटा हमारे पास आती है तो डेफिनेट लाखों का तो उसमें काफ़ी होगा, और पता नहीं कितने अरसे से कर रहा है बीच में, और जो वो तो उसका सिस्टम तो बड़ा ऑर्गेनाइज नज़र आ रहा था बीच में। अच्छा, इमरान मलिक साहब को भी शामिल गुफ्तगु करते हैं, इमरान मलिक साहब आप रफ आइडिया लगा सकते हैं क्योंकि आपके पास तो तजुर्बा भी होगा, ये कितने का डिफॉल्टर हो जाएगा? बहुत शुक्रिया, मेरे से ज़्यादा डीसी साहब को तजुर्बा होगा क्योंकि इनके पास वन टू वन सही जो रिपोर्टिंग आ रही होती है, हमें तो इन्होंने ही देना होता है, मगर मकसद ये कहने के मौके पर हम मौजूद थे वहाँ पर, और ये सूरतेहाल ये है कि वज़ीर आला पंजाब ने जो हदायत की है वो डीसीओज को की है और इसके साथ साथ आरपीओज को और मुतलका पुलिस अफसरान को भी की है, जो लेस्को के साथ मिलकर मॉनिटर करेंगे, इनका काम है बेसिकली रेगुलेशन करवाना, क्योंकि पास उनके पास अमला कम होता है, उनके पास वसाइल ज़्यादा होते हैं, रेगुलेट करने की अथॉरिटी ज़्यादा होती है, मौका पर पर्चा दे सकते हैं, मजिस्ट्रेट साथ होते हैं, असिस्टेंट कमिश्नर की डी सी लाहौर ने बाकायदा कमेटी बना दिया, पाँच तहसीलों के तमाम असिस्टेंट कमिश्नर इसको लुक आफ्टर करेंगे, मगर मकसद ये है कि इस वक्त लाहौर
में चार ड्राइव हो गई हैं। पहली ड्राइव थी स्मोक की, आज से दो माह पहले के स्मोक को किस तरह से करना है, अब 27 अक्टूबर को उसका एंडिंग पॉइंट जा रहा है, और इसके बाद ड्राइव शुरू हो गई क्लीन लाहौर की, और उसके बाद ड्राइव शुरू हो गई मिशन क्लीन लाहौर की। ठीक है, तजावजात क्लीन लाहौर और मिशन क्लीन लाहौर सर सब्जो शराब पाकिस्तान, और इसके साथ साथ जो ड्राइव थी इनकी स्मोक की। अब ये चौथी ड्राइव आ गई है बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन, और इसके साथ साथ गैस चोरों का भी क्रैकडाउन किया जा रहा है। मदीहा, आज अगर इन्होंने ऑपरेशन किया है मुल्तान रोड पर, और इसके साथ साथ जो चुंग में ऑपरेशन किया है, उसके साथ साथ ये खंजरवाल सनसानी रोड पर गए हैं, और वहाँ पर इन्होंने, मज़े की बात यह है कि वहाँ पर 3 फैक्ट्रियाँ पकड़ी हैं जहाँ से 50 लाख रुपये का, मेरी एक्सियन से जब बात हुई तो उनका ये कहना था कि 50 लाख के करीब करीब ये लोग बिजली चोरी कर रहे थे। ये सिर्फ 3 फैक्ट्रियों की बात कर रहे हैं, एक फैक्ट्री थी प्लास्टिक दाना बनाने की, 2 फैक्ट्री थी एम्ब्रॉयडरी, जो एम्ब्रॉयडरी ये कमा भी रहे थे, फैक्ट्रीज भी चला रहे थे, आप लेस्को को नुकसान भी पहुंचा रहे थे, और आप दूसरों से पैसे भी कमा रहे थे, मतलब डबल और ट्रिपल कारोबार। धरल्ले से डायरेक्ट कनेक्शन था, जो मीटर था वो बंद था, डिस्कनेक्ट मीटर लगाए हुए थे। मेरा ये एक सवाल है, आज ये गए हैं तो क्या पीछे लेस्को सोया हुआ था, क्या उनके कहाँ पे लोग गए, इतना बड़ा ऑपरेशन, और उसमें अभी देखें आज हमारे रिपोर्टर हैं राना फाहा साहब, उन्होंने कहा कि 114 फीडर हैं जहाँ पर लाइन लॉसेस 30% से भी कम आ रहे हैं, 30% से, यानी कि एक इलाके में जो बिल है वो 30% से कम आ रहा है, जबकि जो बिजली है वो 100% इस्तेमाल हो रही है, कितना बड़ा लाइन 70%। मुझे बताइए कैप्टन साहब के, जब आपके लाइन लॉसेस 30% हो और बिजली आप 100% दे रहे हैं, तो आम इंसान, आम सारिफ, उसके ऊपर बोझ बढ़ता है क्या? ये तमाम खामियाजा वो शहरी, आम शहरी जो कि इतनी बिजली इस्तेमाल भी नहीं कर रहा, उसको भुगतना पड़ता है? मैडम देखें, इसका इम्पैक्ट तो ना सिर्फ आम यूज़र पे है बल्कि कमर्शियली और इकोनॉमिकली पूरे मुल्क पे होता है। ज़ाहिर है एक आदमी बिजली चोरी कर रहा है, वो लॉसेस तो सारे के सारे मेन ग्रिड से हैं, फिर वो लोड शेडिंग ज़्यादा होती है, जो लोग जेनुअनली, जो फैक्ट्रीज हैं जेनुअन आपको पैसा पे करती हैं, आप उनको वो उनको आप नहीं बिजली दे पाते, कॉम्पिटेटिव सिस्टम नहीं होता, एक बंदा पेमेंट कर रहा है दूसरा बगैर फ्री लेके जा रहा है। तो मेरे ख्याल से आपकी जो आज मैं गया उससे कहा, उसमें सिर्फ ये बिजली का नहीं था, साथ में आपको बताना भूल गया, सुई गैस का भी था, सुई गैस भी चोरी हो रही थी उसी फैक्ट्रीज पे, उसके पास सुई गैस भी चोरी की थी, वो भी हमने बंद करवाया। तो मतलब जिस जो लोग देखें वो, और चोरी लाहौर के मेन एरियाज़ में अगर ऐसा है तो उसका मतलब है कि हमें काफ़ी हद तक इसको एक अगर सही एफर्ट करनी पड़ेगी तो हम काफ़ी लॉसेस जो है। आप अगर कहीं ऑपरेशन करने जा रहे हैं वहाँ बिजली चोरी तो हो रही है, लेकिन अगर आप देख रहे हैं कि गैस भी चोरी हो रही है तो उस पर भी आप बर वक्त एक्शन लेंगे? जी एग्जैक्टली, हम तो बेसिकली हमारा तो क्योंकि हम भी मैडम हमारा ऐसा कुछ स्पेशलाइज काम तो नहीं है ये वाला, पर हम भी सीख रहे हैं आस्ता आस्ता। जैसे आप आज उसमें गए, जब बिजली का हुआ तो वैसे हमारे बंधु ने इन्वेस्टिगेट किया तो पता लगा कि गैस भी है, चेक किया तो गैस भी चोरी की थी, गैस का भी कोई मीटर नहीं था, मीटर ही नहीं था उस जगह पे, वो अंडरग्राउंड सारी लाइन जा रही थी। तो आप खुद सोचें, ये जो माफिया है जो इतने धड़ल्ले से विद इन लाहौर के मेन जगहों के ऊपर इस तरीके से एक्टिविटी कर रहा है, बिजली कर चोरी कर रहा है, गैस कर रहा है, तो ये तो अरबों रुपये के एक लॉस जो अक्रू होता है। अच्छा चले, मैं सजाओं के ऊपर बाद में आऊँगी, पहले क्योंकि जब हम बिजली चोरी करते हैं घरेलू सारिफिन के लेवल पर, तो हम इदारों की मदद के बगैर बिजली चोरी नहीं कर सकते हैं। ये बात एक फैक्ट है और हकीकत है कि लेस्को हुकाम भी जो घरेलू सारिफ हैं, जो बकायदा कुंडे डाल के या फिर मीटर्स के अंदर 2 नंबरी करके बिजली चोरी करते हैं, उसमें लेस्को हुकाम शामिल होते हैं। क्या आप लेस्को हुकाम के खिलाफ, जो कि मदद फराहम करते हैं सारिफिन को बिजली चोरी करने में, उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई करेंगे? मैडम हमारा तो देखें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि ये तो हर किसी को जो अपने बात की सबको पता है कि जब तक हमारे सिस्टम के किसी भी महकमे के लोग खुद इन्वॉल्व नहीं होते तो सिस्टम इतना डैमेज नहीं हो सकता। मगर हमारी जो मेन एफर्ट ये होगी, बजाय कि अभी से सजा जजा का सिस्टम शुरू कर दें, हमारा मेन तो ये है कि पहले तो हम अपनी कंपेन को उसको फोकस करें, और अब हम बिल्कुल फोकस रहें उसके साथ। देखें डिपार्टमेंट को लेस्को है तो लेस्को ने अपने आप को ठीक करना है, उसको जो हमारा डिपार्टमेंट उसको हमने करना है, सच हम तो रिफॉर्म किसी को नहीं कर सकते, मगर हमारा मेन टारगेट जो है कि उसको हम चोरी को उसको पकड़ें। साथ साथ चोरी के साथ पकड़ने के लिए ये है कि उनकी हमने टीमें उनको मोटिवेट भी साथ साथ की है, टीमें उनकी बना दी हैं, इन्फॉर्मेशन की कॉन्फिडेंशियल होती है, और हम जितनी मैक्सिमम कर लेंगे तो उसके बाद हमारा उनके साथ आज भी बात हो रही थी कि उसके बाद जो ऐसे जो ब्लैक शीप्स हैं जो इन्वॉल्व हैं उसके खिलाफ कोई एक्शन भी करें ताकि एक ट्रांसपेरेंसी है। अच्छा ये जो ब्लैक शीप्स हैं, इमरान मलिक साहब इसके ऊपर कोई जवाब देना चाहेंगे, ये कैसे लेस्को हुकाम जो बिजली चोरी करने में मदद फराहम करते हैं उनके लिए क्या सजा जजा है? मदीहा बड़ी अच्छी बात होती है, हमेशा माइंड सेट, ये माइंड सेट वाले लोग हैं
2013 میں بھی اتنا بڑا آپریشن ہوا اور پورا سال آپریشن رہا, اس میں فیڈرل ادارہ ساتھ تھا, ایف آئی اے, لیسکو اور اس کے ساتھ ساتھ ضلع انتظامیہ. کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان اس کا ڈی سی او تھے, اور اربوں روپے کی لاہور سے یہاں کے سیاسی ایم پی ایز, ایم این ایز کی فیکٹریاں بھی پکڑی گئیں, ان کے نام بھی سامنے آ گئے, چینلز میں بھی آ گئے, مگر آج پھر وہی کام ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سال اس جس سال میں الیکشن ہوگا, نئی حکومت آئے گی, وہ اپنی پاپولیرٹی کے لیے جو یہ اس قسم کے آپریشن اور آپ نے کہا ڈرائیو شروع کرے گی, اس کے بعد ویسے ہی چلتا رہے گا. میں مایوس ہوں اس بات سے کہ کیا اس مرتبہ بھی ایسا ہوگا. میرا خیال ہے کہ اس مرتبہ دیکھیں, ابھی تو حکومت نے کام شروع کیا ہے, جو پچھلی گورنمنٹ تھی انہوں نے ایک سال یہ رکھا 2013 میں, اور 2014 میں بند ختم, وہ ڈرائیو بند کر دی گئی جی. لاہور شہر سے اربوں روپئے کی بجلی اور اس کا نقصان پورا کر لیا گیا, وہ ابھی تک میرے پاس رپورٹس موجود ہیں. مگر اگر یہ سچے دل کے ساتھ آج سے ہی کام کرنا, آج انہوں نے پہلا بڑا کریک ڈاؤن کیا ہے, تقریباً 1 کروڑ کے لگ بھگ انہوں نے چھاپا مارا, بجلی کی چوری پکڑی, وہاں پہ 7 بندوں کو حراست میں لیا, فیکٹریاں سیل کر دیں, ایون کہ گیس پکڑی گئی. گیس مالک کیا کر رہا تھا, گیس مالک ایک اس نے ہب رکھا ہوا تھا, پیچھے لوگوں کو سپلائی کر رہا تھا اور سب میٹر لگائے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. اور جو دیکھیے یہ چیزیں جب پکڑی جائیں گی, اور روزانہ ان کے پاس پوری لسٹ شامل ہے, ان کے جو ان کا ڈی سی آفس کا جو اپنا ویجیلنس سیل ہے بہت ایکٹیو ہے, ان کے پاس ایک ایک چیز موجود ہے روزانہ, انہی کی وجہ سے انہوں نے بتانا ہے کہ کہاں کہاں پہ چھاپے مارنے ہیں. مگر وہ سیگا راز رکھی جائے گی بات, کیونکہ جب کہیں پہ چھاپا بجتا ہے تو اس سے پہلے تارے چینج ہو جاتی ہیں, ہر عملہ تو ساتھ ملا ہوتا ہے. کانفیڈینشیل چھاپے ہوں گے یہ. اچھا ڈی سی صاحب, آپ سزا اور جزا پہ آتے ہیں, سزائیں کتنی ہوں گی؟ 7 سال قید با مشقت ہے. 3 سے 7 میڈم, میرے خیال سے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے سزا سے بھی پہلے, کہ ہمارے جو لیجسلیشن ہمارا ہے اس کو ہم نے امپروو کرنا ہے. اب جیسے عمران کہہ رہا ہے کہ ڈیفینیٹلی ایسا ہے کہ ہم ایک جگہ پہ ایک فیکٹری سیل کرتے ہیں تو فیکٹری کیسے کھل جاتی ہے جب اس کے ساتھ سارا ایویڈنس ہے, وہ لوگ بیل کرا لیتے ہیں, پھر ڈی سیلنگ کے نوٹسز آ جاتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اس کیس کی پروسیکیوشن میں اور ساتھ ساتھ ہمارے لا کے اندر کافی اس کو ایک بالکل ہی ہم نے ایک سمپل سا ایک کرائم رکھا پڑا ہے. ابھی ہم اس دفعہ یہ کوشش کر رہے ہیں, ظاہر ہے ہماری ایک کام تو لیسکو نے خود کرنا ہے بیچ میں, کہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کو سجیسٹ کرے, فیڈرل سبجیکٹ ہے یہ. اچھا, کہ اس کی سزائیں ایسی ہوں بیچ میں کہ ایک فیکٹری اگر ہم سیل کر لیتے ہیں تو اگر آپ اس کو دوبارہ ڈی سیل کرتے ہیں پھر تو بات ختم ہوگی, پھر تو وہ زیادہ بڑی چوری کرے گا. اگر ابھی ہم نے اس کو سیل کر لیا, ہم سیل بھی ہم خود کر رہے ہیں, جو ہمارا ڈی سی کا عملہ ہے ہم اپنی موریں لگا رہے ہیں اس جگہ پہ. آج بلکہ جو بندہ بھاگ گیا تھا اس کو پوری بات تھی, اس کو ہم اریسٹ بھی کروا رہے ہیں بیچ میں. تو اور یہ کمپین میرے خیال سے کوئی بھی کمپین ہے میڈم, وہ سسٹینیبل تبھی رہتی ہے کہ جب اس کے ساتھ آپ لیجسلیشن اس کو بیک کریں. اگر ہم یہ تو دیکھیں فائر فائٹنگ ہے آج ہم کر رہے ہیں, ایک مہینے کے بعد ہم کسی اور کام میں شروع ہو جائیں گے دوبارہ رہ جائے گا, مگر ہم لیجسلیشن اگر ہم اپنا امپروو نہ کر سکے, اور ہم نے وہ سسٹم جو لوگ اس میں شامل تھے ان کو اکاؤنٹیبل نہ ٹھہرایا, اور پلس دوسرا کہ جن لوگوں نے چوری کی بیچ میں, جو لوگ اس کے بینیفیشری تھے سسٹم کے, وہ واپٹا کے تھے یا وہ لوگ فیکٹری مالکان تھے, تو ان کی فیکٹریز اس کو ٹوٹل بند رہے, اور ایک کم ایسا ان کو پنشمنٹ دیں تاکہ اس سے ڈیٹرنس جو ہے نا آپ کی پنشمنٹ سے آتی ہے نہ کہ فیکٹری. کیپٹن صاحب کہہ چکے کہ اس کے لیے وفاقی حکومت کو میدان میں آنا پڑے گا, کیا آئے گی؟ دیکھیں جی, وفاقی گورنمنٹ کا ہی ادارہ ہے لیسکو, جنہوں نے آج جو آپریشن ہے اس کا آغاز لاہور سے شروع کر دیا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ آج ڈپٹی کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ انوار الحق ہیں, ابھی بھی ضمنی الیکشن ختم ہوئے, جو جب یہ ڈی سی 20 جون کو آئے تھے کیپٹن صاحب, اور اب 4 مہینے ہو گئے ہیں, ضمنی الیکشن ختم ہو گئے, انٹائر گورنمنٹ میں آئے, ابھی بھی لوگوں کے مائنڈ سیٹ ہیں کہ شاید یہ چینج ہو جائیں. ٹھیک ہے, لوگوں کا مائنڈ سیٹ یہ نہیں ہے کہ ہم نے اپنی بجلی کو ہم نے یہ چوری کرنا بند کرنا ہے, اب یہ سوچتے ہیں کہ ایک افسر جائے گا, دوسرا افسر آئے گا, اس کو صحیح ہوتے ہوتے 2 ماہ لگ جائیں گے, تب تک وہ دوبارہ کسی نہ کسی بات میں چلے گا. روایت بن چکی ہے یہاں, لاہور میں اتنی پرابلمز ہیں جس کی کوئی حد نہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ آج سے انہوں نے آپریشن شروع کیا ہے, یہ 1 کروڑ آج ہے نا تو کل آواز آئے گی, خبر آئے گی 15 کروڑ روپے کی بجلی پکڑی گئی, اور بھائی جان پکڑی گئی, سب کچھ ہو گیا, مگر اس کا فالو اپ کون کرے گا؟ ڈی صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ جب ایک قانون ہے اس میں ہم نے رعایت نہیں دینی, تو کریں پھر 7 سال کے لیے اندر اس کو کریں, پھر اس کو جرمانہ ڈالیں, اس سے پیسے وصول کریں. ابھی کوئی جرمانوں کا سلسلہ شروع نہیں ہوا یا قیدوں کا سلسلہ شروع نہیں ہوا. یہ لیسکو جب بھی کوئی بجلی پکڑتے ہیں تو چونکہ یہ مانیٹرنگ ادارہ ساتھ ان کے چل رہا ہے, اور یہ باقاعدہ انفورسمنٹ کرتا ہے وہاں پہ اور ریگولیٹ کرتا ہے وہاں پہ, اور باقاعدہ ڈی سی لاہور کی رپورٹ جو ہے اس کو زیادہ مانا جائے گا وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس, چونکہ انہوں نے ان کو نمائندہ مقرر کیا ہے. ٹھیک ہے, جب یہ آج وہاں پہ گئے ہیں تو انہوں نے شام کو سی ایم کو رپورٹ دینی ہے باقاعدہ کہ آج ہم نے یہ کاروائی کی. اتنے آج پہلی مرتبہ جائیں گے یا پہلے ملاقات ہو چکی؟ آج پہلی مرتبہ جو ہے اس حوالے سے رپورٹ دیں گے, ملاقات تو روزانہ ہی ہوتی ہے ان کی, مگر جو لاہور شہر میں آج پہلا کریک ڈاؤن ہوا ہے, بہت سارے بجلی چور آج اپنا قبلہ بھی سیدھا کر رہے ہوں گے کہ یہ تار کو آپ بلیو کریں. جب 2013 میں موو چلی تو لوگوں نے
آدھا آدھا کلو میٹر دور تک نیچے سے پائپ ڈالے ہوئے تھے سوئی گیس کے تاروں کے, پتہ نہیں کہاں کہاں سے نکلا, اور لوگوں کی فیکٹریوں میں سے نیچے پانی والے پائپوں سے جا رہے تھے, گیسوں والے پائپوں کے ساتھ وہ بجلی کی تاریں اندر سے جا رہی تھی, ان کو پتہ ہی نہیں چل سکتا تھا. یہ کس کون سے ڈپارٹمنٹ کی نااہلی ہے, نیگلیجنس ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں اور آدھا آدھا کلو میٹر کی تاریں بچھی ہیں, پائپس بچھے ہیں. میڈم جو ویسے اصولی طور پہ دیکھیں جو ڈپارٹمنٹ ہے جس کی رسپانسبلٹی ہے واپٹا کی, ظاہر ہے وہ تو نیگلیجنس انہیں کے پارٹ پہ ہوگی, مگر کیونکہ ہمارے یہاں ادارے کمزور ہیں شاید ان کی ایفرٹ بھی ہو ہائر لیول پہ. تو دیکھیں ادارے کمزور نہیں, ریٹ کمزور ہے, یہ نہ کہیں افسران کام, لا اینڈ آرڈر افسران کام کرنا چاہتے ہیں, جب بھی کوئی کام شروع کرتے ہیں ان کے آگے کوئی نہ کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے کہ جی اس کو چھوڑ دیں. اب یہی بات آپ تجاوزات کے اوپر رکھیں, میں بار بار دکھا رہا ہوں شاہ عالم مارکیٹ میں جانبدار آپریشن کیا جا رہا ہے, غیر جانبدار آپریشن نہیں کیا جا رہا, دو پلازے چھوڑ گیا کریں, پھر غیر قانونی پلازے ہیں تو پھر ان کو ختم کریں, ان کو پھر یہاں جرمانے اتنے دن ڈالیں, ان کو پتہ لگے ایک ایک دکان میں چارٹر دکانیں بنا دی ہیں. سر یہ تو بالکل نہیں ہے کہ افسران کام کرنا چاہتے ہیں, میں نے دیکھا ہے ان کے پاس بہت ساری چیزیں ہیں وہ کرنا چاہتے ہیں. آپ بھی جس دن آئے اوپر سے فون آتے ہیں, کیپٹن صاحب آئے تھے, انہوں نے مجھے کہا کہ عمران آج رات کو 2 بجے ہم نے داتا صاحب کے آگے جا کے نا یہ نشوں کے حوالے سے میں کوئی ایک کام تو اچھا کر جاؤں ادھر سے, بلیو کریں. اس کے بعد جب یہ ساری صورتحال سامنے آئی ان کے کہ یہ تو سارے ہی ایسے ہی ہیں, ایک دن پریشن کرتے ہیں اگلے دن پھر آ جاتے ہیں, پھر اس کے بعد ان کو پتا ہے مجھے کہ کوئی پریشر بھی ہوگا, کہیں لوگوں کے فون بھی آتے ہیں نا بعد میں. لاسٹ کمنٹ کیپٹن صاحب, اب جو ہے یہ والی جو ڈرائیو ہے, اس سال والی جو ڈرائیو ہے, یہ پرماننٹ ہوگی یا پھر یہ بھی ٹیمپری ہے؟ دیکھیں میڈم, جو سب سے پرماننٹ ایک ہی چیز ہے وہ گورنمنٹ ہوتی ہے, وہ رہتی ہے. سر افسران تو آتے جاتے رہتے ہیں, وہ کوئی ایشو نہیں ہے, پھر گورنمنٹ کی جب سنسیئرٹی ہوتی ہے, اور میرے خیال سے ابھی وہ چیزیں ہیں, ابھی ہم پہ نہ تو کوئی پولیٹیکل پریشر ہے, اگر ہم کچھ نہیں کر پا رہے تو ہماری اپنی انکمپیٹنسی میں سمجھتا ہوں کہ ہے, تو ہمارے ایک باقی چیزیں بھی ہیں, ریسورسز کا ایشو بھی ہوتا ہے, ہمارے پاس کئی دفعہ اتنی ٹیمیں نہیں ہوتی کہ ہم یہ سارے کام کر سکیں, مگر ان شاء اللہ ہم دیکھیں گے. جہاں تک آپ نے وہ ٹارگیٹڈ بات آپ نے کی ہے بجلی والوں کی, اس کے اوپر ان شاء اللہ ہمارا بڑا ٹارگیٹڈ آپریشن ہوگا. ہم ایسے ہم پہ نہ تو کوئی پریشر ہے, نہ تو یہ ایسا ہے کہ اس کو چھوڑنا ہے اس کو نہیں چھوڑنا. آخری سوال, جو عام عوام ہے جو ابھی دیکھ رہے ہیں, جو مڈل کلاس طبقہ ہے جن کو زیادہ بل آ جاتے ہیں, بجلی چوری پورے پاکستان میں ہو رہی ہے, لیکن یہ جو محنت کش طبقہ ہے یہ اپنی جیبوں سے نکال کے پیسے دیتا ہے اور ٹیکس کی مد میں, یا پھر ان کو جو بجلی کے بل زیادہ آتے ہیں, ان کے لیے کوئی خوشخبری ہے, ان کو کوئی تو تھوڑا سا ریلیف ملے گا؟ دیکھیں میڈم, یہ تو شاید بڑی میرے لیول سے اونچی چیز ہے, پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہمارے لائن لاسز کم ہوں گے, جب لائن لاسز کم ہوں گے تو گورنمنٹ کا ڈیفیسٹ کم ہوگا, جب ڈیفیسٹ کم ہوگا ذرا بجلی ویسے ہی سستی ہو جائے گی. اب ہمارے لائن لاسز اتنے زیادہ ہیں, اور لاہور جو ہے سب سے مطلب میں سمجھتا ہوں پاکستان کا آرگنائز جگہ ہے, اگر لاہور میں یہ حال ہے تو آپ خود دیکھیں گے باقی جو جگہیں ہیں ان کا کیا حال ہوگا, کیا حال ہوگا. اچھا, اب یہ جو عوام دیکھ رہی ہے اور پکڑوانا چاہتی ہے, ان کے ارد گرد ایسے لوگ ہیں جو بجلی چوری کرتے ہیں, وہ آپ کی مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ میڈم ہمارا تو بالکل ایک ہمارا نمبر بھی ہے جس پہ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں, آپ کے پاس بھی شاید جب آپ چلائیں گے اس کو تو میں آپ سے گزارش ہوگی کہ وہ نیچے جو آپ کی نیچے پٹی سی ہوتی ہے اس میں وہ نمبر بھی لکھ دیجیے گا. باقی ہمارا فیس بک پیج ہے, باقی لوگ ہمارے آج کل جب ہم انکروچمنٹ پہ کر رہے ہیں تو اچھی چیز یہ ہے کہ لوگ خود آفس میں آ کے جو چیزیں ہیں ہمارے اسٹاف کی دفعہ چھپا بھی جاتا ہے یا مل جاتا ہے تو وہ خود آ کے پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں, جی اس خسرے میں دیکھیں یہ آپ نے آپریشن نہیں کیا, شاہ عالم کے عمران نے بات کی, ہم نے شاید کچھ چیزیں چھوڑ دی ہوں گی, میں نہیں کہتا کہ شاید ہمارا ایک بہت ہی ٹرانسپیرنٹ سسٹم ہے, مگر جب آپ لوگ ایک اکاؤنٹیبلٹی ہو جاتی ہے, لوگ آتے ہیں تو ہمیں سمجھ آ جاتی ہے ہمارا اسٹاف اس جگہ پہ غلط چیز کر رہا ہے, تو ابھی ہم اسی کا خود بخود ہی نوٹس لیتے رہتے ہیں. تو ان شاء اللہ جب لوگ خود ہمارے پاس آنا شروع ہو جائیں گے, آپ دیکھیے گا کہ کافی حد تک ہماری کمپین زیادہ سکسیزفل ہو جائے گی. بہت شکریہ کیپٹن صاحب, بہت شکریہ عمران ملک صاحب آج کے پروگرام میں بات کرنے کے لیے. ناظرین, یہ جو ڈرائیو ہے بجلی چوری کے خلاف اور لائن لاسز کے خلاف, یہ پورے لاہور میں شروع ہو چکی ہوئی ہے, اور اگر یہ آپریشن کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر بجلی کے نرخوں میں, بجلی کے بلوں میں کمی آئے گی, اس کا ریلیف جو ہے وہ آپ کو ملے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بجلی چوری کرنے والوں کے خلاف آواز اٹھائیں تو پھر آپ رپورٹ کر سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں, ٹول فری نمبرز کے اوپر کال کر سکتے ہیں اور اس ڈرائیو میں حصہ لے سکتے ہیں. آج کی ٹاپ سٹوری سے ہمیں اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اللہ حافظ, پاکستان پائندہ باد.